अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज पहला सवाल इंडिया से है, ये जयपुर इंडिया, और ये राजू सूद साहब का। बहुत कम नाम हैं जिनको मैं ठीक मेरा ख्याल है प्रोनाउंस कर लेता हूँ। तो राजू सूद साहब का सवाल है और ये हिंदुस्तान से आने वाला पहला तंज़िया सवाल है। तो लेकिन बहरहाल भाई हैं, दोस्त हैं मेरे लिए, तो ये जिनके साथ मेरा राब्ता है या वो फॉलोअर्स कह लें या सब्सक्राइबर्स कह लें, मेरे लिए तो दे आर अ पार्ट ऑफ माय फैमिली, जिनके साथ कम्युनिकेट करता है आदमी। अनफॉर्चुनेट है कि हम मिल नहीं सकते, कदगने हैं, प्रॉब्लम्स हैं। अदरवाइज़ मैं 2-3 बार गया हूँ एंड आई हैव ऑलवेज एंजॉयड विजिटिंग इंडिया। बहरहाल सवाल इनका सुने आप। वो कहते हैं कि आप बहुत रोशन ख्याल बनते हैं, लफ्ज़ काफिर के बारे में आपकी क्या राय है? अच्छा राजू सूद साहब, मेरे भाई, मैंने कब कहा है कि मैं रोशन ख्याल हूँ? मैं तो ना तारीख ख्याल हूँ ना रोशन ख्याल हूँ। मैं तो एक ऐसा आदमी हूँ जिसने इकोनॉमिक्स पढ़ने के बाद लिटरेचर को तरजीह दी और लिखने को अपना कैरियर बनाया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो जुमा 4 दिन की पैदाइश है। ये तो मुझे खींच खांच के इस तरफ ले आए। मैंने तो शुरू में बहुत रेजिस्ट किया था। तो जिसकी सारी ज़िंदगी सवाए पढ़ाई लिखाई के कोई काम ही नहीं किया, अब आपको मैं ये लाइब्रेरी दिखा नहीं सकता। और ये मेरे डीएनए का हिस्सा है। मेरे बाप दादा की भी इसी तरह की लाइब्रेरीज़ थी। तो बात रोशन ख्याल होने की नहीं है, तारीख ख्याल होने की नहीं है। बात एक ऐसे आदमी की है जिसकी कोशिश ये होती है कि वो मेरिट पे, एक इंसान के तौर पे इंसानों के बारे में जब बात करे, वाक़यात के बारे में, उसमें ये हो सकता है किसी वक्त जहालत एक्लिप्स कर जाए बंदे को, अक्ल का खाना ज़रा खाली हो। लेकिन एक बात मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ, बदनीयती नहीं। ये तो हो सकता है कि हालात और वाक़यात की वजह से, कुछ और मजबूरियों की वजह से आदमी सच बोलने से गुरेज करे, लेकिन मेरी ज़िंदगी में इस बात का कोई दखल नहीं है कि मैं झूठ बोलूं। मैंने कहा ना कि मुशाहदे की, मुताले की गलती हो सकती है, बदनीयती नहीं। सो ये रोशन ख्याली और ये तारीख़ ख्याली, इसको अलहदा कर दें। वो जो हमारे शायर हैं अहमद फराज, उनके बेटे आजकल हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, शिबली फराज, वेरी स्वीट जेंटलमैन। उनका एक खूबसूरत मिसरा है, दोनों इंसान हैं तो क्यों इतने हिजाबों में मिले। इसलिए किसी तकल्लुफ, तरद्दुद या डंडी मारने के बग़ैर बात करने की मैं कोशिश करता हूँ। कामयाबी कितनी होती है ओवरऑल रिस्पॉन्स से मुझे थ्रू आउट, अपनी राइटिंग से भी, और ये मेरी जनरल फीलिंग ये है कि मेरे व्यूअर्स हैं या रीडर्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह वो पॉजिटिव राय ही रखते हैं। अच्छा, अब रह गया आपका सवाल कि लफ्ज़ काफिर के बारे में आपकी क्या राय है। देखिए मैं आपको बात बताऊं, एक लफ्ज़ ट्रैवल करते हैं। हमारे यहाँ एक लफ्ज़ है शरिया। हम में से 99% इसी लफ्ज़ से वाकिफ़ नहीं है। हमारे यहाँ है कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ। अक्सरियत को ये नहीं पता कि सब्र का मतलब क्या है। लफ्ज़ों के लुग़वी मानी होते हैं बुनियादी, फिर लफ्ज़ ट्रैवल करते करते सदियों के बाद कुछ और तरह का उनका एक तासुर और मतलब बन जाता है, और लोग फिर उसको
جپا مار کے نا بیٹھ جاتے ہیں. مثلاً میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو. ہمارے یہاں اردو میں, مجھے نہیں پتا وہاں ہندی انفارچونیٹلی مجھے نہیں آتی, ایک لفظ ہمارے یہاں عام استعمال ہوتا ہے کہ جی وہ ہرن کلانچیں بھر رہا ہے. کلانچ ٹرکش کا لفظ ہے. اس کا مطلب ہے کہ جب ایک بالغ آدمی اپنے دونوں بازو سٹریچ کرتا ہے تو اس انگلی سے اس انگلی تک کے فاصلے کو ترکی زبان میں کلانچ کہتے ہیں. اب وہ ہرن کے لیے استعمال ہو رہا ہے اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہرن کی جو چھلانگ ہوتی ہے جب وہ چال میں پڑ جاتا ہے, یا وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ اپنا وہ شکاری ہاتھ کھینچ لیتے ہیں کہ وہ جب وہ بالکل ٹچ اینڈ گو والا نہیں اس طرح, تو وہ اب ہم سمجھتے ہیں کہ کلانچ کا ہی مطلب ہے. اس میں بے شمار لفظ ایسے ہیں جن کو ہم سمجھے بغیر بول رہے ہوتے ہیں اور وہ غلط و لام ہو جاتے ہیں. ان کو ویسے ہی سمجھا جاتا ہے جیسے وہ عام تاثر ہوتا ہے. جیسے میں, آپ, ہم جیسے لوگ جو سمجھتے ہیں کافر کا لغوی مطلب ہے کسی چیز کو ڈھانپ لینا, چھپا لینا. اس کا لغوی مطلب تو بھائی یہ ہے. تو میں نے اس پہ کیا رائے دینی ہے, اس پہ تو ڈکشنریز میں رائے موجود ہیں. اچھا, رات کو بھی کافر اسی لیے کہتے ہیں کہ رات باقی سب کچھ ڈھانپ لیتی ہے, اندھیرے میں چھپ جاتا ہے سارا کچھ. اور آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ سمندر اور دریا کے لیے بھی کافر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. وہ اس لیے کہ سمندر اور دریا اپنے اندر کی چیزوں کو چھپائے ہوئے ہوتا ہے. اسی طرح کسان تک کے بارے میں کافر کا لفظ استعمال ہوتا ہے, چونکہ کسان کیا کرتا ہے, وہ بیج کی نشو و نما کے لیے مٹی میں اس کو چھپا دیتا ہے. سو اب اصطلاحی معنی یا اوور اے پیریڈ جو ہم جس طرح کا جن معنوں میں استعمال کرتے ہیں, سنتے ہیں یا سناتے ہیں, اس کا بعض اوقات حقائق سے تعلق نہیں ہوتا. اور جو میں نے آپ کو عرض کیا وہ اگر آپ چاہیں تو ڈکشنری سے پوچھ لیں. اس میں میری رائے کی کیا حیثیت ہے, یہ تو ایک ٹیکنیکل سی بات ہے. یا اگر آپ پوچھتے ہو کہ بھی آپ کی کیا رائے ہے کہ 2+2 کیا ہوتا ہے, تو اس میں میری کیا رائے ہونی ہے. 2+2 = 4. اس میں میری رائے کی ضرورت نہیں. تو اس لیے بہرحال نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے کسی ایسے سوال کا راجو سود صاحب مجھے انتظار رہے گا جس میں اگر طنز کی کمی ہو تو زیادہ مزہ آئے گا. بٹ آئی ہیو انجوائڈ دس. یو موسٹ ویلکم. تھینک یو ویری مچ.